अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, आपने पार्ट 2 में सुना है कि हज़रत बाबा ताजुद्दीन औलिया जब 16 साल तक पागल खाने में रहे तो वहाँ कैसे कैसे हालात और करिश्मे पेश आए। इसी कड़ी में आगे बढ़ते हुए आप इस वीडियो में आखिरी तक बने रहे ताकि आप हज़रत बाबा ताजुद्दीन औलिया की अजमत और मुकाम का अंदाज़ा हो जाए कि वली अल्लाह किस शान के मालिक होते हैं। ये वाक़या है जब हज़रत बाबा ताजुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह और शकरदरा के राजा रघुजी राव का बाबा जान की हैरत अंगेज करामात देखी तो वो भी आपके चाहने वाले और दीवाने हो गए और फिर हज़रत बाबा ताजुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह को भी अपने महल में ले आए। ये वाक़या है कि कैसे बाबा जान ने मरे हुए बच्चे को जिंदा कर दिया और इस सब के पीछे की वजह क्या है, आइए जानते हैं और आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मैं आपकी मेज़बान ताजुन्निशा ताजी हज़रत बाबा ताजुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह चिल्ला शरीफ भिलाई छत्तीसगढ़। वीडियो शुरू करने से पहले बाबा ताजुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह के चाहने वालों से मेरी गुजारिश है कि हमारा चैनल ताज दरबार ताजुन्निशा ताजी को सब्सक्राइब कर ले ताकि हमारी आने वाली सभी इस्लामिक हिस्ट्री वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। नाजरीन, बाबा ताजुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह की बाबरकत ज़ात से कौन वाकिफ़ नहीं है। सिर्फ हिंदुस्तान में ही नहीं बल्कि दीगर मुल्क में भी कसीर तादाद में आपको चाहने वाले और अकीदतमंद मौजूद हैं। हज़रत बाबा ताजुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह ने फ़ौज में मुलाजमत को अंजाम देने के बाद बाबा जान कामठी में रहने लगे। उस जमाने में आप पर जज्बो बेखुदी उरूज पर थी। ना समझ लोग आपको पागल समझते थे, लेकिन फिर कुछ ऐसे वाक़ियात पेश आए जिसके बिना पर लोगों में आपकी शख्सियत एक साहिब करामात और साहिब फैज़ की हैसियत से उभरती ही चली गई और देखते ही देखते परेशान हाल और मुरीदों का हुजूम आपके इर्द गिर्द रहने लगा। लोग हर वक्त आपको घेरे रहते और आपसे अपनी मुश्किलात बयान करते थे। तारीख़ दाखिला 23 अगस्त सन 1892 हुजूर बाबा ताजुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह ने इस वक्त पागल खाने को वली खाने में तब्दील कर दिया और जल्द ही पागल खाने के लोग और सभी डॉक्टर समझ गए कि पागल खाने में वाहिद होने वाले वली ये हस्ती मकबूल बारगाह इलाही है। पागल खाने के सुपरिटेंडेंट और डॉक्टर अब्दुल मजीद साहब और डॉक्टर काशीनाथ राव आपको बहुत ही मोहब्बत और अकीदत की निगाह से देखने लगे। बाबा जान के बिस्तर की साफ सफाई से लेकर बाबा जान के लिए सारी चीज़ों का इंतज़ाम वो लोग खुद करते थे। फिर हज़रत बाबा ताजुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह की बरकत से ऐसा हुआ कि वही पागल खाना आपकी खानकाह बन गया। उस दौर में शकरदरा वाकी के साथ और भी बहुत से इलाके राजा रघुजी राव की मिल्कियत थी। उसका आलीशान महल और उससे ही लगा हुआ बड़ा सा बाग शकरदरा में था। राजा रघुजी राव के बेटे विनिक राव की बीवी हामला थी, लिहाजा हमल का वक्त करीब आने लगा और बच्चे की पैदाइश का वक्त आ गया। सभी डॉक्टर और हकीमों का इलाज नाकाम हो गया और कोख में पल रहे बच्चे की सांसें थमने लगी। रानी दर्द की वजह से बेहोश हो गई। शाम तक सभी हकीमों और डॉक्टरों ने जवाब दे दिया कि गर्भ के अंदर बच्चे की मौत हो चुकी है और जब ऑपरेशन के जरिए बच्चे को गर्भ से जल्दी बाहर न निकाला गया तो रानी की भी मौत होना मुमकिन है। राजा रघुजी राव डॉक्टरों के इस फैसले से बहुत ही परेशानी में पड़ गए। सुबह 6 बजे जब राजा रघुजी राव अपनी पूजा से फारिग हुए तो उनका मोटर ड्राइवर हाजिर खिदमत हुआ और राजा साहब से कहने लगा, हुजूर, मैं जो कुछ भी कहता हूँ आप उस पर बस अमल कर लीजिए और आप मेरे साथ फौरन पागल खाने चलिए। वहाँ पर एक बहुत बड़े वली अल्लाह जलवा फरमा हैं, सभी लोग उनसे फैज़ उठा रहे हैं। आप भी छोटी रानी के सिलसिले में उनकी खिदमत में अर्ज कीजिए। जैसे ही राजा साहब ने बाबा हुजूर का नाम सुना, नंगे पाँव ही मोटर गाड़ी पे चढ़कर सवार हो गए। फिर ड्राइवर तेज रफ्तार से गाड़ी चलाता हुआ पागल खाने के दरवाजे पर जा रुका। पागल खाने के सभी डॉक्टर और कर्मचारियों को राजा साहब के आने का इल्म हुआ तो सभी राजा साहब के इस्तकबाल के लिए हाजिर हो गए। ड्राइवर ने राजा साहब को पागल खाने के बाहर ही खड़े रहने को कहा और पहले खुद बाबा जान की खिदमत में हाजिर हुआ और बाबा जान से अर्ज की, हुजूर, शकरदरा के राजा रघुजी राव हाजिर खिदमत होने की इजाज़त चाहते हैं
اور قدم بوسی کی شہادت حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ اس پر بابا حضور نے فرمایا، ہم فقیر ہیں جی حضرت، ہم سے راجہ صاحب کو کیا کام ہے؟ جب راجہ صاحب کے ڈرائیور نے بہت منت اور التجا کی، پھر بابا حضور نے خاموش رہ گئے۔ اس پر ڈرائیور بابا جان کی خاموشی کو ہاں سمجھ کر دوڑتا ہوا راجہ صاحب کے پاس پہنچا اور راجہ صاحب کو کہنے لگا کہ فوراً چلیے اور چل کر حضور بابا جان کے قدم پکڑ لیجئے۔ اتنا سنتے ہی راجہ رگھوجی راؤ فوراً اندر جا کر بابا حضور کے قدموں میں گر پڑے۔ اس کے بعد حضرت بابا تاج الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ نے اس راجہ کی طرف دیکھا اور فرمایا، ادھر کیا کرتے جی حضرت؟ ادھر جانا، لڑکا پیدا ہوا تو خوشیاں منانا۔ راجہ صاحب کا ڈرائیور بابا جان کا بڑا عقیدت مند تھا اور اکثر ان کی خدمت میں حاضر ہوتا تھا۔ وہ بابا جان کے مخصوص بول چال اور لہجے سے واقف تھا۔ اس نے بابا حضور کی بات سن کر راجہ صاحب سے کہا، اب آپ کا کام ہو گیا، واپس چلیے۔ اس کے ساتھ اس نے گھڑی کو دیکھ کر اس وقت کو نوٹ کر لیا جس وقت بابا صاحب نے وہ جملے کہے تھے۔ حضرت بابا تاج الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ میں حاضر کے بعد محل کی جانب واپس ہونے پر شہنائیاں اور نگاڑوں کی آواز سنائی دینے لگی اور سبھی ملازموں کے چہرے پر خوشی کے آثار نظر آنے لگے اور وہ سب ایک دوسرے کو مبارکباد دے رہے تھے۔ راجہ رگھوجی راؤ کی موٹر رکتے ہی سبھی نے موٹر کو گھیر لیا اور کنور صاحب کی پیدائش کی خبر سنائی۔ راجہ رگھوجی راؤ کی موٹر رکتے ہی سبھی نے موٹر کو گھیر لیا اور کنور صاحب کے پیدائش کی خبر سنائی۔ راجہ صاحب یہ سن کر خوشی سے جھوم اٹھے اور کہنے لگے، خزانے کا منہ کھول دو۔ پھر ڈرائیور نے راجہ صاحب سے کہا کہ ڈاکٹروں اور پنڈتوں سے کنڈلی بنواتے وقت پیدائش کا صحیح وقت معلوم کروا لیجئے۔ وہ وقت وہی تھا جس وقت بابا صاحب نے فرمایا تھا، ادھر کیا کرتے جی حضرت؟ ادھر جانا، لڑکا پیدا ہوا تو خوشیاں منانا۔ حضرت بابا تاج الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ کی یہ کرشمہ دیکھ کر راجہ رگھوجی راؤ بھی ان کے دیوانے ہو گئے۔ بابا جان کی محبت اور عقیدت ان کے دل میں گھر کر گئی۔ اس کے بعد چیف کمشنر ناگپور کی وساطت سے ضمانت دے کر ستمبر 1908 میں حضرت بابا تاج الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ کو پاگل خانے سے شکردرہ اپنے محل لے گئے۔ بابا جان کا قافلہ ایک جلوس کی شکل میں نکلا جس میں سبھی مذہب و ملت کے لوگ شامل تھے اور راجہ رگھوجی راؤ بابا حضور کو ایک ہاتھی پر لے کر سوار تھے۔ ہاتھی کے آگے آگے سجے ہوئے گھوڑے اور اونٹوں کی قطاریں تھیں اور جلوس کے آگے آگے شاہی بینڈ نغمہ سرای کرتا ہوا جا رہا تھا۔ راستے کے دونوں طرف لوگوں کا ہجوم موجود تھا اور لوگ بھی اپنی محبت اور عقیدت میں پھولوں کی نچھاور کر رہے تھے۔ راجہ رگھوجی راؤ نے اپنے محل کا بیرونی حصہ بابا جان کے قیام کے لیے مخصوص کر دیا تھا۔ اب حضرت بابا تاج الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ کے فیض کا چشمہ پاگل خانے کے بجائے شکردرہ کے محل سے جاری و ساری ہو گیا۔ دن رات لوگ بابا جان کے احتراف میں موجود رہتے تھے۔ بابا جان اپنے مخصوص ان سے مخاطب ہوتے تھے۔ اکثر ایسا ہوتا بابا حضور کسی کا کوئی ذکر فرماتے یا کسی کا نام لیتے اور اس کے مطابق کچھ کہتے اور پھر کچھ ہی دیر بعد وہ شخص حاضر ہوتا اور بالکل وہی بات کرتا جس کا انتخاب بابا حضور پہلے ہی کر چکے تھے اور اس طرح آپ کا فیض جاری و ساری رہا۔ سبحان اللہ۔ ناظرین اکرام، یہ شان ہوتی ہے اولیاء اللہ والوں کی، اللہ کے برگزیدہ بندوں کی یہ شان ہے۔ میرے حضرت بابا تاج الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ نے ایسی ایسی کراماتوں کا ظہور کیا کہ عام لوگوں کے ساتھ ساتھ راجہ مہاراجہ بھی آپ کے عقیدت مندوں میں شمار ہو گئے۔ راجہ رگھوجی راؤ اس کی بہت بڑی مثال ہے۔ اپنے محبوب بندوں کو ایسی غیبی روحانی طاقتیں عطا کرتا ہے اور ان کی زبان مبارک سے جو بھی وہ فرما دیتے ہیں اللہ تعالیٰ وہی کر دیتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے ولیوں سے بہت محبت کرتا ہے، کیونکہ یہ وہی مقبول بندے ہوتے ہیں جو اللہ کی راہ میں اپنا سب کچھ قربان کر چکے ہوتے ہیں۔ اس لیے ہمیں ولی اللہ کا ادب و احترام کرنا چاہیے اور ان سے محبت رکھنی چاہیے، کیونکہ انہی کے صدقے اللہ تعالیٰ نے کتنوں کی بگڑیاں بنائی ہیں۔ ناظرین، ہم اگلی ویڈیو میں اسی کڑی کو آگے بڑھاتے ہوئے حضرت بابا تاج الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ کے آگے کے حالات طیبہ پر روشنی ڈالیں گے، جسے آپ پارٹ 4 میں سن سکتے ہیں۔ ناظرین، امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔
हमारी वीडियो आपको अगर पसंद आई हो तो हमारे चैनल ताज दरबार ताजुन्निसा ताजी को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करिए और कमेंट में हमें लाजमी बताएं कि आप किस शहर से इस वीडियो को देख रहे हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।